क्या आपका टाइम बैंक में, जी हाँ, टाइम बैंक में कोई अकाउंट है? मुख्तलिफ बैंकों में आपके अकाउंट्स होंगे, लेकिन क्या टाइम बैंक में आपका अकाउंट है? यकीनन नहीं होता। लेकिन बहरहाल आप मुतमईन रहें, आपका अकाउंट खुला हुआ है टाइम बैंक पे। बस फर्क सिर्फ इतना है कि आपको मालूम नहीं। आप जो कुछ कर रहे हैं, जो कुछ देख रहे हैं, वो सब कुछ उस पर रिकॉर्ड हो रहा है। और हो सका तो दुनिया में ही आपको उस टाइम बैंक पे जो बचत आपकी हुई है वो मिल जाए, या फिर हो सकता है कि आखिरत में हिसाब देना पड़े। वो जितनी जमा पूंजी उस बैंक पे जमा हुई है ना, वो आपके हवाले की जाएगी। जावेद शिराजी आप सबको सलाम अर्ज़ करता है। मेरी कल एक तहरीर पर नज़र पड़ी। एक चाइनीज़ टीचर थे, उन्होंने ये तहरीर लिखी थी। वो लिखते हैं कि वो स्विट्ज़रलैंड गए। स्विट्ज़रलैंड में वहाँ वो एक टीचिंग के लिए गए, तो वहाँ एक स्कूल में वो उनकी जॉब थी। एक घर की ज़रूरत पड़ी, तो किराए पर एक घर लिया। घर की जो मालिकन थी वो तकरीबन 65-67 साल की उम्र की एक खातून थी। माशाल्लाह सेहतमंद थी और अच्छी थी। उन्होंने उनको ये घर किराए पर दिया। उस चाइनीज़ ने ये बात नोट की कि वो खातून बहुत ही मेहनती औरत थी, सारा दिन किसी न किसी काम में लगी रहती थी। और सबसे बड़ी जो ख़ास बात थी वो ये थी कि वो हफ्ते में 2 दिन एक 80-85 साल बूढ़ी खातून थी, उसके घर पे जाती थी और तमाम वक्त पे उसकी खिदमत करती, उसके हर ज़रूरियात को पूरा करती। उसका राशन, उसका खाना पकाना, उसको बाहर व्हीलचेयर पे घुमाने ले जाना, ये सब काम वो 2 दिन बहुत ही तुनदही से किया करती थी। स्विट्ज़रलैंड में एक बहुत अच्छी बात यह है कि वहाँ पर पेंशन जो हिसाब किताब है बड़ा अच्छा है। जब कोई मुलाजिम रिटायर होता है तो उसे इतनी अच्छी पेंशन मिलती है कि उसकी ज़िंदगी का आखिरी हिस्सा जो है वो बड़ा अच्छा गुजर जाता है। वो खातून भी टीचर रह चुकी थी और पेंशन उन्हें मिलती थी। तो वो चाइनीज़ ने ये सोचा कि इससे सब कुछ होते हुए भी ये क्यों इतने खिदमत करती है, वहाँ जाती है, और इसको क्या पैसे का लालच है? ये सोचकर उसने एक दिन हिम्मत की और वो खातून से पूछा कि मैम, आपको सब कुछ मिला हुआ है, पेंशन आपकी अच्छी है, आपका अपना घर है, उसके अलावा जो गवर्नमेंट फैसिलिटीज देती है वो है, फिर आप इस उम्र में क्यों पैसे कमाने के लिए 2 दिन के लिए आप वहाँ जाती हैं और उस खातून की हर तरह से खिदमत करती हैं? वो मुस्कुराई। जी हाँ, वो मुस्कुराई। उसने कहा कि देखो, मैं वहाँ पैसे कमाने नहीं जाती, मेरा अकाउंट खुला हुआ है, बैंक अकाउंट है, और वो है टाइम बैंक। चाइनीज बड़ा हैरान हुआ। उसने कहा कि ये क्या चीज़ है? तब उसने पूरी तफसील बताई। उसने कहा कि हमारी हुकूमत पेंशन के बाद जो है ना, एक कहना चाहिए कि अपनी तरफ से एक रिवार्ड देती है तमाम लोगों को। और वो ये होता है कि आप जवानी में, जब आप यंग एज पे हो, आपकी सेहत अच्छी हो, आपके अंदर फलाह बहबूद का, खिदमत का जज्बा हो, तो आप अपनी वक्त में से वक्त निकाल कर उन लोगों की मदद करें, उन लोगों का काम करें जो कि माजूर है, बीमार हैं, या बहुत ही बूढ़े हो चुके हैं। तो आप जितनी देर उनके लिए काम करेंगे, वो आपका बैंक में, उस टाइम बैंक में जमा होता जाएगा। आपको पैसा वगैरह कुछ भी नहीं मिलेगा, लेकिन आपके वो अमाउंट एक तरह से वो जमा होता जाएगा। और फिर जब आप बूढ़े हो जाएंगे, जब वो शख्स बूढ़ा हो जाता है जिससे जवानी में अपने ताकत के दिनों में खिदमतें की थी, तो उस वक्त उसे जो है अगर ज़रूरत पड़ती है तो ये हुकूमत जो है उसे एक खिदमतगार मुहैया करती है। और वो खिदमतगार भी कोई नौकर की हैसियत से नहीं होता, बल्कि वो एक अपना बन के उसकी खिदमत करता है, जैसे इस शख्स ने पहले खिदमत की थी। तो ये सुनकर वो चाइनीज़ बड़ा मुतासिर हुआ। उसने कहा कि वाकई ये बहुत बड़ी बात है कि इस तरह हो। कुछ दिनों के बाद हुआ ये कि वो स्कूल में था कि उसे बालकन का फ़ोन आया कि जल्दी से आओ।
میں کھڑکیاں صاف کر رہی تھی اور میں گر گئی، تو مجھے بہت تکلیف ہے، تم آ کر ذرا مجھے ہاسپٹل لے جاؤ۔ وہ فوراً وہاں پہنچا، اسے ہاسپٹل لے گیا۔ ہاسپٹل میں پتہ چلا کہ صاحب اس کی ایک پیر کی ہڈی جو ہے وہ ٹریک ہو گئی ہے۔ تو اب یہ چائنیز بڑا پریشان تھا، یہ سوچ رہا تھا کہ اب اس کا لک آفٹر کیسے کریں گے۔ وہ ظاہر ہے اپنی نوکری چھوڑ بھی نہیں سکتا تھا اور اتنی چھٹیاں بھی نہیں مل سکتی۔ تو اس نے جب اس خاتون سے بات کی تو خاتون نے کہا تم فکر مت کرو، میں نے اس کا بھی انتظام کیا ہوا ہے۔ اور اس نے جو ہے اپنے ٹائم بینک میں جو ہے اپلیکیشن دے دی کہ مجھے ضرورت ہے۔ ٹائم بینک والوں نے جو اسے کارڈ دیا تھا، اس کارڈ میں اس کا پتہ تھا کہ وہ 1 سال سے جو ہے اس بوڑھی خاتون کی خدمت کر رہی ہے۔ 1 گھنٹہ بھی نہیں گزرا تھا کہ ایک نرس کمرے میں داخل ہوئی ہاسپٹل کے، اور اس نے کہا کہ مجھے ٹائم بینک نے بھیجا ہے اور میں آج سے آپ کی لک آفٹر کروں۔ وہ لڑکی جو تھی اس نے اس کو سنبھالنا شروع کر دیا۔ جب وہ خاتون گھر واپس پہنچی تو 1 مہینے کے اندر وہ بالکل صحت یاب ہو گئی، کیونکہ اس کا لک آفٹر کرنے والی وہ صبح آتی تھی اور رات تک اس کے ساتھ رہتی۔ وہ اپنے ٹائم بینک پہ جو ہے یہ سب کچھ خدمت کو جمع کر رہی تھی، جو کہ اس کے بڑھاپے میں کام آتا۔ لیکن یہاں آپ نے دیکھا کہ اس نے اس بوڑھی عورت کے ساتھ مدد کی، اور اس کے 1 مہینے بعد وہ بالکل ٹھیک ہو گئی، اور ٹھیک ہونے کے بعد دوبارہ اس نے اسی پرانی جو بوڑھی خاتون تھی اس کی خدمت کرنی شروع کی کہ میں اب دوبارہ اپنے ٹائم بینک پہ جو ہے جمع کرنا چاہ رہی ہوں، تاکہ کل جب میں بالکل اس قابل نہ رہوں، نہ چلنے کے نہ بولنے کے، تو اس وقت میرے ساتھ کوئی ہو، کوئی میرے ساتھ خیال رکھنے والا ہو۔ افسوس یہ ہوتا ہے کہ یہ ساری چیزیں جو ہے نا، یہ ہمارے مذہب اسلام میں سب سے کہی گئی ہے کہ یہ تمام چیزیں ہمارے مسلمانوں میں ہونی چاہیے۔ لیکن دکھ ہوتا ہے جب ہم دیکھتے ہیں اولڈ ہاؤسز میں خواتین کو روتے ہوئے، مردوں کو روتے ہوئے دیکھ کر، بوڑھے لوگوں کو، کہ وہ کہتے ہیں کہ ہماری جوان اولادیں ہیں لیکن ہمیں جو ہے یہاں پھینک کر چلے گئے، کوئی ہمیں پوچھنے تک نہیں ملتا، اور نہ ہی ہمارے حکمرانوں کو اس قسم کا کوئی خیال ہے۔ وہ سوائے اپنے آپ کو دیکھنے کے وہ کبھی عوام کے بارے میں نہیں سوچتے، اور خاص طور پہ بوڑھے لوگوں کے بارے میں۔ میں نے دیکھا ہے کہ پینشن کے لیے وہ لوگ جو کہ ساری زندگی خدمت کرتے رہے حکومت کی، عوام کی، وہ پینشن کے لیے کیسے کیسے دھکے کھاتے ہیں، لمبی لمبی لائنوں میں کھڑے ہوتے ہیں، اور بہت ہی ان کو ڈسگریس یا بے عزت کیا جاتا ہے۔ تو یہ چیزیں ہمارے لیے باعث شرم ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسی لیڈرشپ دے کہ وہ ان چیزوں کے اوپر جو ہے وہ دھیان دے۔ کاش یہی سسٹم ہمارے یہاں بھی ہو۔ ہمارے یہاں خدمت کرنے والے، اچھا سوچنے والے لوگوں کی کمی نہیں ہے، بہت ہیں نوجوان، بہت ہیں ہم جیسے لوگ جو کہ یہ کام کر سکتے ہیں اور کرنا چاہتے ہیں، لیکن ہر چیز کے لیے ایک پلیٹ فارم ہونا چاہیے، وہ چیز نہیں ہے۔ تو آپ بھی دعا کریں، میں بھی دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسی لیڈرشپ دے جو ان چیزوں کا خیال رکھے۔ جب معاشرہ اچھا ہوگا، معاشرہ صحت مند ہوگا، معاشرہ ایک دوسرے کی خدمت کرنے کے جذبے پہ ہوگا، تو پھر کوئی وجہ نہیں کہ ہم ایک سپر پاور نہ بن سکے۔ سپر پاور کبھی بھی ہتھیاروں سے نہیں بنتے، سپر پاور وہ لوگ بنتے ہیں جن کی لیڈرشپ یا جن کی عوام طاقتور ہے۔ اب آپ اجازت دیں، پھر ہم بات کریں۔ اللہ حافظ۔